बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बारे में तफसील से बात करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले ये जानेंगे कि गार हिरा क्या है, यहाँ पर क्या हुआ था और यह जगह हमारे यानी मुसलमानों के लिए इतनी ज़्यादा मुक़द्दस क्यों है। बस आपसे ये गुजारिश करते हैं कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए। सो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। गार हिरा ये एक गार है मक्का मुअज़्ज़मा से करीब 3 मील के फासले पर। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ब्ल नबूवत अक्सर वहाँ जाते और तन्हाई में ज़िक्र इलाही करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे अव्वल वही नाजिल हुई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की इब्तिदा बरोज़ पीर माह रबीउल अव्वल की 8 तारीख थी। इसके बाद इलानिया अल्लाह के हुक्मों को ज़ाहिर करने लगे और इसके पैगाम पहुँचाने लगे और अपनी कौम की बहुत खैरख्वाही करने लगे। तो मक्का वाले कमाल नादानी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईज़ा के दर पे हुए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत के हमरा शुअब अबी तालिब में मशहूर हुए। वहाँ पर कुछ कम 3 साल तक रहे। जब वहाँ से छूटे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 49 बरस की थी। इसके बाद जब 8 महीने और 21 रोज़ गुजरे तो हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वफ़ात पाई। फिर 3 रोज़ के बाद हज़रत खुदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने वफ़ात पाई। फिर जब 50 बरस और 3 महीने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मकाम नसीयन के जन्नत आए और इस्लाम से मुशर्रफ हुए। और जब उम्र मुबारक 51 बरस और 9 महीने की हुई तो अल्लाह ताला ने आपको मेराज शरीफ से मुशर्रफ किया। अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर चाह ज़मज़म और मकाम इब्राहीमी के बीच में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर बैतुल मुक़द्दस तक पहुंचा दिया। फिर बुराक पर सवार होकर आसमानों की तरफ रवाना हो गए। वहीं से ये 5 वक्त की नमाज़ें फ़र्ज़ हुई। और जब उम्र मुबारक 53 साल हुई तो पीर के रोज़ माह रबीउल अव्वल की 8वें को मक्का मुअज़्ज़मा से मदीना मुनव्वरा को हिजरत फरमाई और मदीना में पीर के रोज़ ही पहुँचे और वहाँ 10 बरस तक रहे। ये आयत सुनिए। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनुकुम सूरह अल-माइदा आयत नंबर 3 जब नाजिल हुई। इसके नाजिल होने के 80 दिन बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ फरमा हुए। फिर यह आयत नाजिल हुई वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाहि सुम्मा तवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत व हुम ला युज़लमून सूरह अल-बकरा आयत नंबर 281। इसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 21 रोज़ या 7 रोज़ तशरीफ़ फरमा रहे। इस सूरह मुबारक के नाजिल होने के बाद सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हों ने यह समझ लिया था कि दीन कामिल तमाम हो गया। तो अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में ज़्यादा तशरीफ़ फरमा ना रखेंगे। चनांचा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यह सूरत सुनकर रोए। इस सूरत के नाजिल होने के बाद हुज़ूर सय्यद आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा फरमाया, एक बंदे को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है कि चाहे दुनिया में रहे चाहे इसकी लिका कबूल फरमाए। इस बंदे ने लिका इलाही इख्तियार की। यह सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर हमारे जाने, हमारी माल, हमारे आबा, हमारे औलादे सब कुर्बान। इसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जमा करके इनके हक़ में दुआए खैर फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बहुत से नबी आए मगर इनकी वफ़ात हमारे कुछ भी काम ना आई। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का विसाल होने लगा तो आदम अलैहिस्सलाम अपने गम में रोते थे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आपको क्या गम है? आपने फरमाया, ए जिब्राइल मुझे ये गम है कि जिस जन्नत से मुझे निकाला गया है फिर मैं इसमें दाखिल हो जाऊंगा या नहीं। हुक्म इलाही नाजिल हुआ, ए आदम आसमान की तरफ देख लो, यह जन्नत तुम्हारे लिए तैयार किया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत को देखा और खुश होकर जान दे दी।
لیکن جس وقت ہمارے شفیع المذنبین سردار دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے، ایام مرض میں ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، کوئی خوشخبری ہو تو سنا دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دوزخ حتماً ٹھنڈی کر دی گئی ہے اور بوقت استقبال جنت کے 8 دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ حور ان جنت اور ملائکہ آپ کے استقبال کے لیے جنت کے دروازے پر کھڑے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سن کر فرمایا، جبرائیل، نہ مجھ کو جہنم سے کچھ مطلب ہے نہ جنت سے تعلق ہے، یہ بتاؤ کہ میری امت کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، جنت حرام ہے تمام امتوں پر جب تک آپ کی امت نہ جائے گی۔ نوح علیہ السلام کی عمر رسالت کے وقت 1350 برس تھی۔ جب ملک الموت ان کے پاس آئے تو نوح علیہ السلام ملک الموت کی صورت دیکھ کر گھبرائے اور یہ کہا کہ اے ملک الموت، تم نے بہت جلدی کی۔ ملک الموت نے کہا، اے نوح، 1300 برس میں بھی آپ کا دل دنیا کی زندگی سے بیزار نہیں ہوا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، اے ملک الموت، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ میں کسی ایسے مکان میں داخل ہوا کہ جس کے 2 دروازے ہیں، ایک سے میں اندر آیا، دوسری دروازے سے تم مجھے لینے آ گئے۔ میں اس مکان میں ذرا بھی نہ ٹھہرا، مگر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ملک الموت آئے تو ملک الموت سے اپنا حق میں بات بھی نہ کی۔ فرمایا، جبرائیل امین کہا ہے، اے ملک الموت، جب تک جبرائیل علیہ السلام کی زبانی امت کی مغفرت کی بشارت نہ سنوں گا، اس وقت تک جان نکالنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ سبحان اللہ۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس وصال کا پیغام آیا، گھبرا گئے، ملک الموت کو تماچا مارا۔ جب وفات پانے پر راضی ہوئے تو یہ کہا، مجھے بیت المقدس کی سرزمین میں پہنچاؤ، وہاں پہنچا کر میری جان نکلے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیت المقدس پہنچایا۔ تب ملک الموت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جان نکال کر لے گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اگر آپ کی خوشی ہو تو آپ کے وفات کے بعد آپ کے جسم مبارک کو جنت میں پہنچاؤں؟ فرمایا، نہیں، مجھے میری امت کے اندر رہنے دو، یہی اپنی امت کے لیے استغفار کروں گا۔ آپ پر امت کے اعمال پیش ہوتے ہیں، اگر امت کی نیکیاں زیادہ ہوتی ہے تو آپ اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں، اور اگر گناہ زیادہ ہوتے ہیں تو آپ بارگاہ الہی میں استغفار کرتے اور امت کے لیے بخشش کی دعا مانگتے ہیں۔ پھر کس طرح آپ کی امت آپ پر جان قربان نہ کرے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال یعنی وفات کے بارے میں جان سکے۔ ملتے ہیں اسی طرح کے اگلے اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ والسلام۔